अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हेल्थ टॉक विद डॉक्टर एजाज। आपकी सेहत डॉक्टर एजाज के साथ। आपको अगर डायबिटीज़ है तो आपको रोज़ा रखना चाहिए या नहीं, ये सेहत के लिए सेफ़ है कि नहीं है, और अगर रोज़ा रखा तो अपनी मेडिकेशंस को कैसे एडजस्ट करें, अपनी इंसुलिन को कैसे एडजस्ट करें, अपनी ग़िज़ा कैसे एडजस्ट करें, एक्सरसाइज लेवल कम करें या ज़्यादा करें, और अगर शुगर लो हो रही हो या ज़्यादा हो रही हो उसके अलामात क्या हैं, सिम्टम्स क्या हैं, उसको मैनेज कैसे करें। तो इन सवालात के जवाबात के लिए देखते रहिए हेल्थ टॉक विद डॉक्टर एजाज। इससे पहले कि हम आज का प्रोग्राम शुरू करें, सब्सक्राइब के बटन को हिट करें और बेल आइकॉन को भी, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप तक फ़ौरन पहुंच जाए। इसके अलावा आपको अगर और अपनी डायबिटीज़ के बारे में या अपनी दूसरी सेहत की कंडीशंस हैं उनके बारे में, या अपनी फैमिली की सेहत के बारे में कोई सवालात हैं और आप चाहते हैं कि उनको हम अपने अगले प्रोग्राम्स में शामिल करें, तो कमेंट सेक्शन को इस्तेमाल कीजिए। रमज़ान के हेल्थ बेनिफिट्स और मेडिकल बेनिफिट्स क्या हैं और उसकी मेडिकल रिसर्च क्या कहती है, वो अगले प्रोग्राम में हम इसको जिक्र करेंगे। लेकिन आज का प्रोग्राम का फोकस है डायबिटीज़ और रोज़ा या फास्टिंग में डायबिटीज़ के बारे में कैसे एहतियात करनी चाहिए। तो याद रखें कि दो किस्म की डायबिटीज़ हैं, एक है टाइप 1 और एक है टाइप 2। टाइप 1 डायबिटीज़ है जो आमतौर पे बचपने में, जवानी में शुरू होती है और इसमें अपनी बॉडी में इंसुलिन की बिल्कुल कमी होती है, तो आप इंसुलिन डिपेंडेंट होते हैं, इंसुलिन के बगैर कोई छुटकारा नहीं है, तो उसको कहते हैं टाइप 1। अगर आपको टाइप 1 डायबिटीज़ है तो रोज़ा रखना उसमें सेफ़ नहीं है, इसलिए कि उसके अंदर आपकी शुगर इतनी अप एंड डाउन हो सकती है कि उसको मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है, तो इसलिए उसमें रोज़ा रखना सेफ़ नहीं है। अगर आपको टाइप 2 डायबिटीज़ है तो उसमें केस बाय केस हम देख सकते हैं कि रोज़ा रखना चाहिए कि नहीं। तो टाइप 2 डायबिटीज़ है, अगर उसमें जनरली वेल कंट्रोल है तो रोज़ा रखना चाहिए, लेकिन उसमें एहतियातें हैं जो हम जिसका जिक्र करेंगे आज। तो अब ये देखें कि डायबिटीज़ और रोज़े में एहतियातें क्यों ज़रूरी हैं, क्यों इतना ज़्यादा फोकस इसके बारे में। उसके दो पहलू हैं। एक तो ये कि जब आप रोज़ा रखते हैं और मेडिकेशन भी लेते हैं तो या तो आपकी शुगर बहुत लो हो सकती है या बहुत ज़्यादा हाई भी हो सकती है। तो लो शुगर के सिम्टम्स या अलामात क्या हैं? इसमें आपको पैल्पिटेशंस या दिल धड़कना शुरू हो जाए, हाथों में पसीना आना शुरू हो जाए, हाथ में ट्रेमर्स या कपकपी शुरू हो जाए, और आपको आखिर में बाज़ दफ़ा ये होता है कि मेंटल डलनेस शुरू हो जाती है और इवन बहुत सीवियर केसेस में कोमा हो जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं लोग। तो वो तो ऑब्वियसली बहुत मेडिकल इमरजेंसी है, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि लो शुगर जैसी हो तो आप फ़ौरन ही उसको एड्रेस करें, उसको फ़ौरन ही ट्रीट करें। दूसरी कंडीशन है जिसको कहते हैं हाइपरग्लाइसीमिया, यानी हाई शुगर हो जाए बहुत। उसके क्या अलामात हैं? उसमें ये कि आपको प्यास बहुत लगने लगती है, भूख लगने लगती है, पेशाब बहुत ज़्यादा आने लगता है। तो डायबिटीज़ में याद रखें, चाहे वो रोज़ा रखा हो या फास्टिंग कर रहे हो या नहीं, 3 एलिमेंट्स हैं जिसको बैलेंस करना होता है। एक तो है वो ये कि आपकी डाइट कैसी है, ग़िज़ा कैसी है, दूसरा आपकी एक्सरसाइज लेवल, और तीसरा है आपकी मेडिकेशन जिसके अंदर इंसुलिन भी शामिल है। तो इससे पहले कि हम इन 3 एलिमेंट्स को 1 बाय 1 जिक्र करें, पहले ये आपको जनरल एडवाइस दे दें। रोज़ा रखने से पहले बेहतर ये है कि आप जैसे शाबान में रोज़ा रख के देखें कि आपको बॉडी इसको कैसे रिएक्ट करती है। तो ऑब्वियसली इस रमज़ान में तो वो लेट हो गया है, लेकिन अपने डॉक्टर से बहुत ज़रूरी है कि मशवरा करें, क्योंकि आपका जो डॉक्टर है वो आपकी सेहत को अच्छी तरह से जानता है, तो उससे मशवरा करना बहुत ज़रूरी है कि ये आपकी कंडीशन में, आपकी डायबिटीज़ में सेहतमंद है कि नहीं है। तो दूसरी जो एहतियात है वो ये कि डायबिटीज़ में और रोज़ा रखें तो अपनी शुगर दिन में 3, 4, 5 दफ़ा ज़रूर चेक करें, देखने के लिए कि ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है। एक और ये जहन में रखें, अगर आप अच्छा फील नहीं कर रहे हो या आपको लग रहा है कि लो शुगर ज़्यादा हो रही है, हाई शुगर हो रही हो, तो उसमें रोज़ा तोड़ना ज़्यादा मुनासिब है, ताकि याद रखें कि अपने आप को हार्म करना मकसद नहीं है। अब हम आए सारे जो 3 एलिमेंट्स हैं। तो नंबर 1 है एक्सरसाइज, और एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है, एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है। और रमज़ान में इसके या फास्टिंग के दौरान में इसमें ज़रा उसके स्पेसिफिक पहलू ये हैं कि जब आप एक्सरसाइज करें तो बेहतर ये है कि अफ्तारी से ज़रा पहले करें, यानी आधे घंटे पहले तक, ताकि जस्ट इन केस अगर आपकी शुगर लो होने लगे तो उस वक्त अफ्तारी का टाइम हो चुका हो। यह याद रखें कि जब आप एक्सरसाइज ज़्यादा कर रहे होते हैं तो आपकी बॉडी में जो शुगर है वो अंदर सेल्स के अंदर चले जाना शुरू हो जाती है और लो शुगर हो सकती है, तो इसलिए ज़रूरी है कि एहतियात करें एक्सरसाइज करते वक्त। दूसरा एलिमेंट है वो है मेडिकेशंस का। तो 2 किस्म के मेडिकेशन इस्तेमाल करते हैं, या तो आप पिल्स लेते हैं या इंसुलिन लेते हैं। तो अब जिक्र करें एक पिल 1 एट ए टाइम।
تو پہلی تو ہے جس کا نام ہے میٹفورمن یا گلوکوفیج. یہ جنرلی اسپیکنگ ہم لوگ پرسکرائب کرتے ہیں دن میں 2 دفعہ. تو رمضان میں اس کو اسپلٹ کریں ڈوز کو 1/3 سحری میں اور 2/3 افطاری کے وقت. مطلب یہ کہ جیسے آپ نے اگر 3 ٹیبلٹس لے رہے ہیں دن میں تو 1 ٹیبلٹ لیں سحری کے وقت اور 2 لیں افطاری کے وقت. کوئی اگر دوسری میڈیکیشن جو آپ صرف ونس اے ڈے لے رہے ہیں یا دن میں 1 دفعہ لے رہے ہیں تو وہ بہتر ہے کہ آپ لیں افطاری کے وقت. اچھا، دوسرے گروپ ہے میڈیکیشن کا، اس کا نام ہے سلفونائل یوریاز. ان میں میڈیکیشنز ہیں جیسے گلیبرائڈ یا گلیپسائڈ. یہ بھی آپ دن میں 2 دفعہ لیں، لیکن وہ سحری میں اس کی ڈوز جو ہے اپنی آدھی کر دیں. وہ اس لیے کہ اگر آپ نے پوری ڈوز رکھی تو ہو سکتا ہے آپ کو اس سے لو شوگر ہونا شروع ہو جائے. اگر آپ انسولن لے رہے ہیں، ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے اور آپ انسولن بھی لے رہے ہیں، تو جنرلی اسپیکنگ انسولن کی ڈوز آپ 20% یا 20% کم کر دیں. انسولن کی بھی یاد رکھیں 2 قسمیں ہوتی ہیں. ایک تو شارٹ ایکٹنگ ہوتی ہیں جو بہت تیزی سے ایکٹ کرتی ہیں اور بہت تیزی سے جسم سے نکل جاتی ہیں 3 4 5 گھنٹے میں. دوسری ہے لانگ ایکٹنگ انسولن جس میں NPH یا لینٹے انسولن بھی شامل ہے. وہ آہستہ آہستہ اثر کرنا شروع کرتی ہیں 5 6 7 8 گھنٹے میں اور 12 14 گھنٹے اور ایون 24 گھنٹے تک جسم میں رہ سکتی ہیں. تو ان کی ڈوز بھی آپ 20% یا 20% کم کریں. ساتھ میں شوگر، اگر خاص طور پہ آپ انسولن استعمال کر رہے ہیں تو دن میں 3 4 دفعہ ضرور شوگر چیک کرنا چاہیے. اور آپ اگر انسولن لے رہے ہوں، ایک الگ سے احتیاط اس کی یہ ہے کہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں کہ ایک انجیکشن کا نام ہے گلوکاگون. یہ ایک نیچرل ہارمون ہے جس کا کام یہ ہے کہ شوگر کو ہائی کر دیتا ہے. یہ ہم استعمال کرتے ہیں کہ اگر کسی کو انسولن ریئیکشن ہو رہا ہو، ان کو لو شوگر ریئیکشن ہو رہا ہو، تو گلوکاگون کا انجیکشن انٹرا مسکولر اس وقت لے سکتے ہیں. یاد رکھیں کہ اگر بہت زیادہ ریئیکشن ہو رہا تو بند ہوشی بھی ہو سکتی ہے. تو اس میں یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو فیملی میں کسی کو دینا ضروری ہو کہ معلوم ہو کہ اس کو کیسے دینا چاہیے. بہت آسان طریقہ ہے، لیکن یہ اس سے پہلے ہی آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے ان کو اس سے پوچھیں کہ کیسے استعمال کرنا چاہیے تاکہ وقت ضرورت آپ یا آپ کی فیملی اس کو پوری طرح سے اچھی طرح سے استعمال کرے. ایک اور احتیاط یہ کہ ساتھ میں جہاں بھی آپ جائیں گلوکوز کی ٹیبلٹس یا کوئی کینڈیز اپنے ساتھ رکھیں تاکہ جیسی آپ کو فیل ہو کہ شوگر لو ہو رہی ہو تو آپ گلوکوز کا ٹیبلٹ یا جو بھی آپ کی کینڈیز ہیں وہ فوراً لے لیں. یاد رکھیں اگین کہ اگر آپ کو لو شوگر ریئیکشن ہے تو آپ اس کو افطاری کے وقت انتظار نہیں کر سکتے، آپ کو روزہ توڑنا ہوگا. آپ آئیں غذا کے بارے میں، کیسے غذا اپنی چینج کریں. تو جنرل رول آف تھم یہ کہ اپنی غذا بیلنس رکھیں. اس بیلنس غذا کا مقصد یہ ہوا کہ اس کے اندر آپ اپنے کاربوہائیڈریٹس بھی لے رہے ہیں، اس میں پروٹینز بھی لے رہے ہیں، فیٹ بھی لے رہے ہیں جن کو لپڈس کہتے ہیں، اور اس میں وائٹامنس اور منرلس وغیرہ بھی لے رہے ہیں. ساتھ میں آپ سبزیاں بھی استعمال کر رہے ہیں اور پھل بھی استعمال کر رہے ہوں. لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ بہت سے پھل ایسے ہیں جو شوگر بہت تیزی سے انکریز کر دیتے ہیں. تو فار ایگزامپل جیسے تربوز ہے یا آم ہے، حالانکہ مجھے معلوم ہے کہ بہت شوق سے لوگ کھاتے ہیں خاص طور پہ گرمیوں میں. تو یہ اس طرح کے پھلوں میں جن کا شوگر کانٹینٹ بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے، وہ شوگر آپ کی بہت تیزی سے ہائی کر دیتے ہیں. تو یہ یاد رکھیں کہ ایسی غذا لیں جو شوگر آہستہ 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 جو بڑھائے، تیزی سے نہیں بڑھائے. کیونکہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی شوگر تیزی سے اوپر جاتی ہے تو باڈی میں انسولن سیکریٹ کرتا ہے. جب باڈی میں انسولن بڑھتی ہے تو فوراً شوگر لو ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو ایک دم سے شوگر ہائی ہوئی آپ کی، ایک دم سے پھر لو ہوئی، وہ بھی نہیں چاہتے. تو سلولی اگر شوگر آئے جس سے میں آہستہ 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 جائے تو وہ بہت بہتر اور سیف طریقہ ہے. تو کون سی غذائیں ایسی ہیں جو آہستہ آہستہ آپ کی شوگر ریز کرتی ہیں، تیزی سے نہیں کرتی ہیں؟ تو اس میں جو ہول ویٹ ہے، بران ہے، یہ آپ کی شوگر کی ابزارپشن کو سلو ڈاؤن کر دیتی ہیں. یا کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس ہیں جیسے دالیں ہیں، باسمتی رائس ہے، اس طرح کی چیزیں ہیں، بینز ہیں. بجائے یہ کہ سمپل شوگر استعمال کریں جیسے حلوہ ہے، گلاب جامنے ہیں، یہ سب چیزیں مفید نہیں ہیں خاص طور پہ ڈائبٹیز میں روزہ رکھنے کے وقت. اس کے علاوہ اور کون سی چیزیں جو آپ کو اوائڈ کرنی چاہیے؟ جو بھی آپ کی پسندیدہ چیزیں ہیں، جنرل اسپیکنگ مرچ مسالے والی چیزیں، سموسے ہیں، فرائیڈ فوڈ ہیں، پکوڑے ہیں، یہ جنرلی آپ کی صحت کے لیے مفید نہیں ہے. مجھے معلوم ہے کہ یہ بہت لوگوں کے پسندیدہ غذائیں ہیں، بہت مشکل ہے اس کو روکنا، لیکن بہتر یہ کہ ان چیزوں کو اوائڈ کریں. اگر چکھنا چاہتے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن اس کو بہت ہی محتاط طریقے سے استعمال کریں. ہم اگلے پروگرام میں
فاسٹنگ کے میڈیکل بینیفٹس کے بارے میں ذکر کریں گے کہ اس کے کیا فائدے ہیں، اس کے بلڈ پریشر کے اوپر کیا اثر ہے، اس کی شوگر کے اوپر کیا اثر ہے، کولیسٹرول کے اوپر کیا اثر ہے، امیونٹی کے کیسے اثر ہوتے ہیں اس کو، اور میڈیکل ریسرچ اس کے بارے میں کیا کہتی ہے۔ اگلے پروگرام تک ڈاکٹر اعجاز کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔